हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी यहाँ पे खैरियत से हूँ। आज हम बात करने वाले हैं उस इंसान की जो अपने हुनर से एक इंजीनियर थे, जिन्होंने मुसलमानों की सबसे अहम दो मस्जिदें बनाई, जिसे हम मस्जिद नबवी और मस्जिद अल हराम के नाम से जानते हैं। इसको डिज़ाइन किया यानी इसको बनाया, उनका नाम है मोहम्मद कमाल इस्माइल। जब मस्जिद जब मस्जिद नबवी को बनाने वाले इंजीनियर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने मस्जिद बनाते वक्त ऐसा क्या मौजूदा देखा जिसने सबको हैरान कर दिया था। मस्जिद अल हराम और मस्जिद अल नबवी को दोबारा कैसे डिज़ाइन किया गया और इस दौरान कौन सा मौजूदा पेश आया, तो ये जानने के लिए आइए को वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो सबसे पहले जो आज मस्जिदुल हरम और मस्जिदुल नबवी का खूबसूरत डिज़ाइन आप देखते हैं, उसे डिज़ाइन करने वाले डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मोहम्मद कमाल इस्माइल मिस्र के रहने वाले थे, जो खबरों की दुनिया से दूर रहना पसंद करते थे, जिसके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल वो मिस्र की तारीख में हाई स्कूल की डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल की पैदाइश 1908 में हुई और 2008 में उनका इंतकाल हो गया, और मिस्र के पहले रॉयल स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग में दाखिला लेने वाले और वहाँ से डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। 3 डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की और यूरोप भेजे जाने वाले और सबसे कम उम्र के आदमी थे। ये पहले इंजीनियर थे जिन्होंने हरमैन शरीफैन की तामीर और डिज़ाइन करने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। किंग फहद और बिन लादेन कंपनी की कोशिशों के बावजूद उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग डिज़ाइन और आर्किटेक्चर निगरानी के लिए एक पैसा भी नहीं लिया। जब डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने लाखों का चेक लौटाते हुए बिन लादेन कंपनी को कहा, मुझे 2 मुक़द्दस मस्जिदों में काम करने के लिए पैसे क्यों लेने चाहिए? अगर मैं ऐसा करता हूँ तो मैं आखिरत में अल्लाह ताला को क्या मुँह दिखाऊंगा? इसीलिए उन्होंने एक पैसा भी अपने काम का नहीं लिया। दोस्तों, आप देख सकते हैं जब उस वक्त मस्जिद हराम कंस्ट्रक्शन 100 बिलियन से भी ज़्यादा आया था, तो डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल अगर चाहते तो कितना पैसा कमा लेते, लेकिन उनका ईमान देखो, उन्होंने एक पैसा भी लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने 44 साल की उम्र में शादी की। उनकी बीवी ने एक बेटे को जन्म दिया और उनकी बीवी का इंतकाल हो गया। उसके बाद वो अकेले रहे और मौत तक अपना पूरा वक्त अल्लाह की इबादत में लगाते रहे। उन्होंने 100 साल की उम्र पाई और पूरे 100 सालों में उन्होंने मीडिया, अखबार और बहुत सारी सुर्खियों से वो गुमनाम रहकर 2 मस्जिदों की खिदमत में वक्त गुजार दिया। दूसरी मर्तबा इन दोनों मस्जिदों को बनाने का काम अल्लाह ने सिर्फ मोहम्मद कमाल इस्माइल को ही क्यों दिया? क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं जिनकी बिना पर अल्लाह ताला ने इन मुबारक काम को डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल से ही करवाया। हरमैन शरीफैन में बिछाए गए मार्बल की बड़ी दिलचस्प और मशहूर कहानी है। इसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वो पत्थर है जो हरमैन शरीफैन में लगा है। ये एक नायाब पत्थर है जो पूरी दुनिया में सिर्फ ग्रीस के एक छोटे पहाड़ में मौजूद है, और इसकी खासियत ये है कि गर्मी में भी ये फर्श को ठंडा रखता है। डॉक्टर कमाल सफ़र करके ग्रीस पहुंचे और मस्जिद अल हरम के लिए आधा पहाड़ खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया। कॉन्ट्रैक्ट साइन करके वो जब वापस मक्का लौटे और सफ़ेद पत्थर आ गया और हरम शरीफ में पत्थर को लगाया गया। जब हरम शरीफ की तामीर पूरी हुई तो सऊदी किंग ने डॉक्टर कमाल को वही पत्थर मस्जिद नबवी में भी लगाने के लिए फरमाइश की, लेकिन इस दौरान पूरे 15 साल गुजर चुके थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल को सऊदी किंग ने वैसा ही मार्बल लगाने को कहा जो 15 साल पहले जिन्होंने ग्रीस से खरीदा था। अब वो परेशान हो गए क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ एक ही जगह थी जो ग्रीस था, वहाँ वो पत्थर पाया जाता था, और क्योंकि आधा पहाड़ वो पहले ही खरीद चुके थे। डॉक्टर कमाल बताते हैं कि वो उसी कंपनी के सीईओ के पास गए, उनसे मिले और मार्बल जो बाकी थे उसके बारे में पूछा। तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने बताया
تو وہ ماربل تو ہم نے آپ کے جانے کے بعد ہی ہم نے بیچ دیا تھا. اب تو پورے 15 سال ہو چکے ہیں. یہ بات سن کر ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل بہت پریشان ہوئے اور میٹنگ چھوڑ کے جانے لگے. تو وہاں موجود آفس سے سیکرٹری سے ملے اور گزارش کی مجھے اس شخص کا پتہ بتاؤ جس نے بچا ہوا تمام ماربل خریدا تھا. تو اس نے کہا کہ بہت پرانا ریکارڈ تلاش کرنا پڑے گا، اس کے لیے بہت ٹائم لگے گا، مگر آپ مجھے اپنا فون نمبر دیجئے، میں تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہوں. انہوں نے اپنا فون نمبر اور اپنے ہوٹل کا پتہ دیا اور اپنے ہوٹل واپس آ گئے. ماربل کمپنی کے آفس سے نکلنے کے پہلے ہی محمد کمال نے سوچا مجھے کیا کرنا ہے کسی نے بھی خریدا ہو، اللہ خود ہی بندوبست کر دے گا انشاءاللہ. اور پھر اگلے دن جب ایئرپورٹ پہ جانے سے پہلے کچھ گھنٹے پہلے انہیں ایک فون آیا، مجھے ماربل کے خریدار کا پتہ مل گیا ہے. ڈاکٹر محمد کمال یہ سن کر بہت ہی خوش ہوئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ ڈر بھی تھا کہ اتنا لمبا عرصہ گزرنے کے بعد اس خریدار سے ملاقات ہو پائیں گی یا نہیں. وہ آفس پہنچے تو سیکرٹری نے ماربل خریدار کمپنی کا پتہ بتایا. جب ڈاکٹر کمال نے وہ پتہ دیکھا تو ان کا دل کچھ دیر کے لیے دھڑکنا بھول گیا. پھر انہوں نے زور کا سانس لیا کیونکہ وہ کمپنی جس نے ماربل خریدا تھا وہ ایک سعودی کمپنی تھی. ڈاکٹر کمال نے سعودیہ کی فلائٹ پکڑی اور اسی دن وہ سعودیہ پہنچے اور سیدھا اس ماربل خریدنے والی کمپنی کے پاس چلے گئے اور سیدھا مالک کو ملے اور پوچھا جو ماربل آپ نے گریس سے خریدا تھا اس کا آپ نے کیا کیا؟ تو اس نے جواب دیا مجھے کچھ یاد نہیں. اس نے اپنے اسٹور ڈپارٹمنٹ سے بات کی اور ان سے پوچھا وہ سفید ماربل جو یونان سے منگایا گیا تھا وہ کہاں ہے؟ تو اسٹور والوں نے کہا وہ سارے ماربل موجود ہے اور اس کو کبھی استعمال ہی نہیں کیا گیا. یہ سب سن کر ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل ایک بچے کی طرح رونے لگے اور کمپنی کے مالک کو پوری کہانی سنائی. اور ڈاکٹر کمال اسماعیل نے کمپنی کے مالک کو بلینک چیک دیا اور کہا کہ اس میں جتنی اماؤنٹ لکھنا ہے آپ لکھ سکتے ہیں اور ماربل کے فرش میرے حوالے کر دو. پھر کمپنی کے مالک کو پتہ چلا یہ تمام ماربل ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی میں استعمال ہونے جا رہے ہیں. تو اس نے کہا ایک پیسہ بھی نہیں لوں گا، اللہ نے یہ ماربل مجھ سے خریدوایا اور میں اس کو بھول گیا. اس کا مطلب یہی تھا یہ ماربل مسجد نبوی میں استعمال ہونا تھا. یہ وہ مسجد نبوی ہے جس کی تعمیر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے کی تھی. یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اٹھنی رکی تھی اور اس کی ایک ایک اینٹ خلفائے راشدین حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر نے اپنے ہاتھوں سے رکھی تھی. وہ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنے دو مقدس مقامات کی تعمیر کے لیے چنا، جہاں تمام مسلمان ہر جگہ کے، ہر دیش کے، ہر علاقے کے مسلمان اس جگہ آ کر ایک ہو جاتے ہیں. پیارے دوستو، ہجرت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ایک مسجد کی تعمیر فرمائی جس کو آج مسجد نبوی کے نام سے جانا جاتا ہے. اس کے لیے وہی جگہ منتخب کی گئی تھی جہاں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اٹھنی بیٹھی تھی. یہ زمین بنو نجار کے دو یتیم بچوں کی تھی جس کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قیمت دے کر خرید لیا تھا. اس کی تعمیر میں صحابہ اکرام کے ساتھ آپ بھی پتھر اٹھاتے تھے. صحابہ اکرام جوش میں اشعار پڑھتے تھے، آپ بھی ان کے ساتھ آواز ملاتے اور یہ پڑھتے جس کا ترجمہ یہ ہے اے اللہ اصل حجرت تو آخرت کی حجرت ہے، اے اللہ انصار وہ مہاجرین پر رحم فرما. یہ مسجد اسلام کی سادگی کی سچی تصویر تھی. اس مسجد کے 3 دروازے بنائے تھے. دروازے کے دونوں پائے پتھر کے اور دیواریں کچی اینٹ اور گارے کی بنائی گئی تھی. ستون کھجور کے تنوں اور چھت کھجور کی شاخوں اور پتوں سے تیار کی گئی تھی. قلعے کی دیوار سے پچھلی دیوار تک 100 ہاتھ کی لمبائی تھی. یہ مسجد صرف نماز ادا کرنے کے لیے ہی نہیں بلکہ اسلامی تعلیم، ایک درسگاہ اور دعوت التبلیغ اور دنیا کے سارے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک مرکز بھی تھی. اس کے امام اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اس کے نمازی صحابہ اکرام جیسے مقدس حیثیت تھی.
सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, आपको आज का वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना